सिखा दो। याद रखिएगा, मरने के बाद मेरा कोई बच्चा MBBS की किताब खोलकर, लॉ की बुक खोलकर या दुनिया की PhD की डिग्री लेकर मुझे इसाले सवाब नहीं करेगा। अगर मेरे बच्चे को कुरान पढ़ना आता होगा, अगर मेरी औलाद को हदीस और जनाब दुरूद पाक और दीन की बातें आती होंगी, तो वो मुझे मरने के बाद दुआओं में याद रखेंगे। मैं आपको एक सही मशवरा देना चाहता हूँ, कम से कम एक काम कर दो, अपनी औलाद को जीते जी नमाजी बना जाना। खुश नसीब है वो वालिदैन जिसके बच्चे नमाजी हैं। बाद में आपके बच्चे बेशक अलग से आपके लिए दुआ करें ना करें, अगर मेरा बेटा नमाजी है, मेरी बेटी नमाजी है, सुनो, जब वो नमाज पढ़ेंगे ना, वुजू के आलम में किबला रू होकर अल्लाह की बारगाह में अत्तहियात में बैठकर रोजाना फजर में मेरे लिए दुआ करेंगे, रब्बना ग़फ़िरली वली वालिदैया वलिल मुअमिनीना यौम यक़ूमुल हिसाब। जब ज़ोहर की नमाज पढ़ेंगे, इतनी बार कायदा अखीरा में बैठेंगे, फिर मेरे किबला रू बैठेंगे, फिर बावुजू होंगे, मेरा बेटा मेरे लिए दुआ कर रहा होगा, अल्लाह मेरे मरहूम वालिद को बख्श दे। जब वो असर पड़ेगा दुआ करेगा, मगरिब पढ़ेंगे दुआ करेंगे, इशा पढ़ेंगे, जितनी रकतों में कायदा आखिरा करेंगे, हर बार वालिदैन के लिए दुआ हो रही है। अरे इससे बढ़कर बाप को क्या चाहिए, इससे बढ़कर माँ को क्या चाहिए कि बच्चा नमाजें पढ़ी जा रहा है और कब्र में उसके लिए सवाब के तोहफे पहुंच रहे हैं कि तेरा बेटा तेरे लिए दुआ कर रहा है, तेरी बेटी दुआ कर रही है। नहीं नहीं, आज हमें नमाजों की कहाँ फिक्र है। अरे माँ बाप खुद नमाज नहीं पढ़ रहे, उनको क्या फिक्र कि फजर की नमाज बच्चों ने पढ़ी कि नहीं, जोहर पढ़ी कि नहीं, असर पढ़ी कि नहीं, जनाब पैसे कितने लाया, डिग्री कौन सी हासिल की। लोग बताते हैं मेरा बेटा जनाब फलां सॉफ्टवेयर मोबाइल दो, अभी आपके मोबाइल में चीजें इंस्टॉल कर देगा। बड़ी अच्छी बात है, टेक्नोलॉजी आनी चाहिए, मगर क्या आपका बेटा कुरान पढ़ना जानता है? क्या आपकी औलाद कुछ हदीस के बारे में जानती है? सच्ची बात तो यह है, खुश नसीब वालिद कौन है पता है आपको? वालिद का हक है कि मरने के बाद उसका जनाजा उसका बेटा पढ़ाए। है कितना कितना खुश नसीब होगा वो वालिद कि उसका जनाजा हो और उसका बेटा उसका जनाजा पढ़ाए। आता हो ना पढ़ाने, उस काबिल हो कि वो जनाजा पढ़ाए, वालिद को कांधा दे, सुन्नत के मुताबिक कब्र में उतारे, माँ का इंतकाल हो तो बेटी उसे गुस्ल दे। बताइए ऐसी औलाद कर ली तैयार हम कि हमारे जाने के बाद हमारी औलाद हमारा जनाजा पढ़ा सके, हमारी औलाद हमें कब्र में उतार सके, हमारी औलाद हमें इसाले सवाब कर सके। प्लीज इल्म दीन की तरफ आइए, खुद भी आइए, अपनी औलाद को भी लाइए, अपने घर वालों को भी लाइए। सुभान अल्लाह। फिर देखें दावत इस्लामी का माहौल, क्या इल्म दीन फैलाने का काम किया, किताबें लिखी गई, मदारिस बनाए गए, जामियातुल मदीना बनाए गए, ऑनलाइन मदरसे और जामियात बना दिए। दुनिया भर में जो लोग मुझे सुन रहे हैं, आप प्रैक्टिकली किसी मदरसे में नहीं जा सकते, प्रैक्टिकली जरा फिजिकली नहीं जा सकते, फैजान ऑनलाइन एकेडमी आपके लिए मौजूद है। ऑनलाइन अपनी मर्जी के टाइम के मुताबिक। मैं साउथ अफ्रीका में एक फैमिली से मिला, अल्लाह अकबर, उस घर में गालिबन 17-18 लोग थे, दादा भी थे, पोते भी थे, औरतें भी थी, मर्द भी थे। फरमाया उन्होंने 18 के 18 लोग सारे के सारे फैजान ऑनलाइन एकेडमी के स्टूडेंट हैं। हम सब क्लास पढ़ते हैं, कोई ना कोई कोर्स हमारे घर में हर कोई कर रहा है। सुभान अल्लाह। ये भी तो पॉसिबल है ना, मोबाइल सबको दिला दिया, मोबाइल सबके पास है। ये तो शायद हजारों लोग कहेंगे कि जब मैं घर में जाता हूं घर के सारे अफराद मोबाइल यूज करते हैं, घर के सारे अफराद इंटरनेट यूज करते हैं। कितना मजा आए कोई वालिद कहे कि मेरे घर के सारे अफराद ऑनलाइन कुरान पढ़ते हैं, मेरे घर के सारे अफराद आलिम दीन बन रहे हैं और वो ऑनलाइन कोर्सेज कर रहे हैं। आपकी दावत इस्लामी ने कयामत की इस निशानी में कि जब जहालत फैल रही है, इल्म उठाया जा रहा है, अल्लाह सलामत रखे अमीर अहले सुन्नत को, इल्म फैलाने का क्या शानदार इंतजाम किया। खुद ये मदनी चैनल देखिए, हम टीवी खोलते थे जनाब, कभी नाच है, कभी गाने हैं, कभी फिल्में हैं, कहीं ड्रामे हैं, कहीं बेहयाई है। अल्लाह अकबर। मीडिया की तारीख में एक ऐसा चैनल आया कि जनाब जब भी मदनी चैनल खोलें, जब मदनी चैनल खोलें, कुछ देर के लिए ही मदनी चैनल देख लें, कुछ ना कुछ इल्म दीन सीखने को मिल रहा है, कोई नेकी की बात सीखने को मिल रही है, इश्क रसूल की बात हो रही है, कभी हमदे बारी ताला है, कभी तिलावत कुरान है, कभी नात ख़्वानी है। अल्लाह अकबर। ऐसा चैनल मिल गया कि जिसको देखते जाएं तो इश्क रसूल में इजाफा होने लग जाता है। अल्हम्दुलिल्लाह ज़राए हैं, आज के दौर में भी हैं। हम इससे फायदा हासिल करने वाले बने, इससे मुस्तफीज होने वाले बने। अब आइए एक और हदीस सुनते हैं। क़यामत की निशानियां तो बहुत सारी हैं, ज़ाहिर है आज के एक बयान में मैं सारी निशानियां तो नहीं बयान कर सकूंगा, मगर जो बयान करता जा रहा हूं और उसके तहत जो मदनी फूल सुन रहे हैं उसको अपने दिल के मदनी गुलदस्ते में सजाते जाइए। अब जो निशानी बयान करने जा रहा हूं ना, ये भी बड़ी बहुत ज़्यादा आम हो गई है। नबी पाक अलैहिस्सलाम फरमाते हैं, बुखारी शरीफ की हदीस है, हज़रत अबू हुरैरा रदी अल्लाह तआला अन्हु, हज़रत अबू हुरैरा रदी अल्लाह तआला अन्हु हदीस के रावी हैं। अल्लाह पाक के आखिरी नबी मोहम्मद अरबी सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने फरमाया, लोगों पर एक ऐसा ज़माना आएगा कि आदमी को इस बात की कोई परवाह ना होगी कि उसने माल हलाल जरिए से हासिल किया या हराम जरिए से।
مشہور مفسر قرآن مفتی احمد یار خان نعیمی رحمۃ اللہ تعالی علیہ اس حدیث کی شرح میں فرماتے ہیں، یعنی آخر زمانے میں لوگ دین سے بے پرواہ ہو جائیں گے، پیٹ کی فکر میں ہر طرح پھنس جائیں گے، آمدنی بڑھانے، مال جمع کرنے کی فکر کریں گے، ہر حرام و حلال لینے پر دلیر ہو جائیں گے، جیسا کہ آج کل عام ہے۔ اللہ اکبر، ذرا غور کیجئے، یہ قیامت کی نشانی تو سب آنکھوں سے دیکھ رہے ہیں۔ ٹینشن کس کو ہے؟ رشوت لے رہا ہے کوئی سود لے رہا ہے، کوئی ناپ تول میں کمی کر رہا ہے، جو ملازم ہیں وہ نوکری کرتے ہوئے ڈنڈی مار رہے ہیں، آتے نہیں مگر حاضری لگاتے ہیں، دیر سے آتے ہیں مگر پہلے کا ٹائم لگاتے ہیں، کسی طرح باہر کام سے جاتے ہیں تو زیادہ ٹائم گزار کر آتے ہیں، پھر کوئی بہانہ لگاتے ہیں۔ یاد رکھیے ملازم کو بھی اپنا وقت پورا دینا ہوگا، اگر بغیر کسی شرعی مجبوری کے یا شرعی اجازت کے جناب اس نے وقت کم دیا اور اس کی باقاعدہ پورے مسائل ہیں، ہو سکتا ہے اس کی روزی بھی حرام ہو جائے، جھوٹ بول کر جناب چھٹیاں لی جا رہی ہیں، کتنے ایسے معاملات ہیں، کسی کو ٹینشن نہیں ہے جناب کس طرح حرام کمانے کا ذہن بن گیا ہے۔ اب موبائل فون پر طرح طرح کی اسکیمیں ہیں، کوئی سوچ نہیں رہا کہ میں اس کو کلک کروں گا، جناب کوئی کہتا ہے اس کو کلک کر دو، اس ایپلیکیشن پر اتنے پیسے ڈالو اتنے مل جائیں گے۔ ایک بار بھی دماغ میں خیال نہیں آتا کہ یہ حلال ہے یا حرام ہے، کسی مفتی صاحب سے تو پوچھ لوں، بس پیسے آئیں گے نا، بڑھ جائیں گے نا، بس بتاؤ کیسے آئیں گے۔ ہر طرف ایک ہی شور ہے کہ کیسے پیسے ملے، اسکیمیں چل رہی ہیں، کسی کو کوئی ٹینشن نہیں ہے۔ سود کا نیا نام کر کے، سود کی نئی پیکنگ کر کے طرح طرح کی کمپنیاں مارکیٹ میں آ گئیں، کسی کو ٹینشن نہیں۔ کاروباری لوگوں سے بولو جھوٹ کیوں بولتے ہو، کہتے ہیں میں اکیلا کیوں نہ بولوں، پوری مارکیٹ جھوٹ بولتی ہے، میرا مال کیسے بکے گا؟ ارے بھائی ملاوٹ کیوں کرتے ہو؟ ارے صرف اکیلا تھوڑی کر رہا ہوں، سارے ملاوٹ کر رہے ہیں، کسی کو ٹینشن نہیں۔ اور یہی تو قیامت کی نشانی نبی پاک نے فرمائی نا، مال کی فکر ہوگی، کوئی نہیں سوچے گا کہ حلال سے کما رہا ہے یا حرام سے کما رہا ہے۔ اے حرام کمانے والو، یاد رکھیے جس کے پیٹ میں حرام کا لقمہ جاتا ہے نا، 40 دن تک اس کی دعائیں قبول نہیں ہوتی، عبادتیں قبول نہیں ہوتی۔ لوگ کہتے ہیں کہ یار دعا قبول نہیں ہو رہی، ٹینشن ختم نہیں ہو رہی، برکت نہیں ہو رہی، گھر میں ٹینشنیں بہت ہیں، پیسے بہت ہیں، سکون نہیں ہے۔ سوچو تو صحیح، حلال ہے یا حرام ہے؟ آپ اپنے بچوں کو کوئی حرام تو نہیں کھلا رہے؟ ایک بار حضرت موسیٰ علیہ نبینا علیہ السلام نے ایک شخص کو دیکھا، رو رو کر اللہ کی بارگاہ میں دعا کر رہا تھا، یا اللہ یا اللہ یا اللہ پکار رہا تھا رب۔ حضرت موسیٰ تو کلیم اللہ، اللہ کی بارگاہ میں عرض کی، یا اللہ اس کی دعا قبول کر لے، اتنا رو رہا ہے۔ ارشاد باری ہوا، اے موسیٰ یہ اتنا روئے کہ روتے روتے مر جائے، اتنے ہاتھ اٹھائے کہ اس کے ہاتھ آسمان کو چھو جائے، میں نے اس کی دعا قبول نہیں کرنی۔ عرض کی مولا کیا وجہ ہے، اتنا رو رہا ہے، اس کی دعا قبول کیوں نہیں ہوگی؟ ارشاد ہوا، اے موسیٰ یہ جو کھاتا ہے وہ حرام ہے، یہ جو پہنتا ہے وہ حرام ہے، کما لو حرام۔ اگر اللہ ہی ناراض ہو گیا تو کیا کریں گے اس پیسے کا؟ شفا تو رب نے دینی ہے نا، پیسے تمہارے پاس ہوں اور بیماریاں گھر میں ہوں، پیسہ بہت سارا ہو، سکون بھی تو رب نے دینا ہے، سکون ہی چلا گیا تو کیا کرو گے؟ یہی پیسہ قبر میں آگ بن گیا تو کیا کرو گے؟ شیطان دماغ میں خیال ڈالتا ہے تھوڑے حرام کما لو، تھوڑے جھوٹ بول کر کما لو، پھر صدقہ دے دیں گے، خیرات کر لیں گے، غریبوں کی مدد کر لیں گے۔ یہ شیطان نے بڑا خطرناک بار کھیلا ہے، لوگ سمجھتے جناب برابر ہو جائے گا، نہیں ہوگا برابر، یاد کر لو اللہ پاک ہے اور پاک مال ہی قبول فرماتا ہے، حرام کا صدقہ قبول نہیں۔ اللہ کو ہمارے صدقوں کی ضرورت تھوڑی ہے، لوگ کہتے ہیں میں غلط کام کرتا ہوں مگر غریبوں کی بڑی مدد کرتا ہوں، اللہ کو کوئی ضرورت نہیں ہے آپ کی اس نیکی کی۔ آپ حرام کما کر رب کو ناراض کر رہے ہیں، حلال تھوڑا بھی ہو اللہ اس میں کیسی